अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मंसूर अली खान। आज का जो वीलॉग है वो एक बड़े इंटरेस्टिंग सर्वे से मुतालिक है। इस वक्त अपोजिशन की तहरीक जोरों पर है। अपोजिशन की तमाम जमातों की लीडरशिप PDM के प्लेटफॉर्म से भरपूर तकारीर कर रही है। दूसरी तरफ हुकूमत ने भी कोई कसर नहीं उठा रखी, वो भी अपोजिशन के तमाम हमलों का भरपूर जवाब देने की कोशिश कर रही है। लेकिन हुकूमत और अपोजिशन की इस लड़ाई में अवाम काफी कंफ्यूज नजर आती है। अवाम की राय बहुत ज्यादा तकसीम हो चुकी है। और ये मैं बात क्यों कह रहा हूं, इसकी वजह यह कि जो सर्वे सामने आया है वो बड़ा कंफ्यूजिंग किस्म का है। अवाम की अक्सरियत का कहना है कि हुकूमत अपोजिशन की तहरीक से परेशान नहीं है। हुकूमत गिराने के लिए अपोजिशन के अराकीन कभी भी असेंबलियों से इस्तीफे नहीं देंगे। नवाज शरीफ के सियासी बयानात ने नून लीग को काफी नुकसान पहुंचाया, ये सब कुछ सर्वे कह रहा है। दूसरी जानिब यह भी हकीकत है कि हुकूमत अपने माजी के वादे पूरे करने में काफी हद तक नाकाम रही है। लूटी हुई दौलत अभी तक वापस नहीं आ सकी, ना ही इसके आने की कोई उम्मीद नजर आ रही है। मुआशी बुहरान बढ़ता जा रहा है, बेरोजगारी एक चैलेंज बन चुकी है। अवाम ये तमाम मसाइल की तरफ आगाही दे रही है। इस हवाले से आज की वीडियो में मैं कुछ सर्वेस और रिपोर्ट्स आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको इस सब सियासी गर्मा गर्मी के दिनों में अवाम की राय का भी अंदाजा हो सके कि अवाम इस सब हालात को कैसे देख रही है, कैसे जांच रही है, अपनी तकालीफ के हवाले से वो क्या कह रही है। लेकिन सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी ताजा तरीन वीडियो जो है वो आपको मिल सके। पल्स कंसल्टेंट की जानिब से किए गए सर्वे के मुताबिक जिन लोगों से उन्होंने राय ली है उनमें से 39% ने हुकूमती बयानिए से इत्तेफाक किया कि बदनवानी को छुपाने, महफूज रखने के लिए अपोजिशन इत्तेहाद तश्कील दिया गया है। जबकि तकरीबन इसी तरह के जवाब दहंदगान 40% जो है तकरीबन उनका ख्याल है कि मौजूदा हुकूमत को हटाने के लिए PDM तश्कील दी गई। इस सिलसिले में 21% ने कोई राय नहीं दी। निस्फ से भी कम जवाब दहंदगान 45% जो तकरीबन बनते हैं, उनका ख्याल है कि हुकूमत मुस्तहकम है और हिज़्ब इख्तिलाफ की तहरीक से उन्हें कोई परेशानी नहीं। जबकि 1/3 तकरीबन 35% राय दहंदगान का ख्याल है कि हिज़्ब इख्तिलाफ की तहरीक की वजह से हुकूमत के एसाब लरज रहे हैं। 20% ने इस सिलसिले में अपनी कोई राय नहीं दी। यह बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब ये बहुत बड़ी तादाद है 20% जिसने कोई राय नहीं दी, क्योंकि अगर ये राय दे देती तो पूरा सर्वे जो है वो वन साइडेड हो सकता था। एनीवेज, सर्वे से यह भी पता चलता है कि अगरचा सूबाई हुकूमतों के बारे में मनफी राय अभी भी मौजूद है, लेकिन तहरीक इंसाफ की जेर क़यादत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतों के लिए एक राहत की कैफियत मौजूद है। सर्वे से यह जाहिर होता है कि हुकूमत सिंध की अदम मकबूलियत बरकरार है। हुकूमत सिंध से अदम इत्मीनान का रुझान 54% से 60% रहा। मुतमईन सिर्फ 19% नजर आए। बलोचिस्तान में मनफी राय में कमी आने लगी है। पहली बार मुतमईन यानी तकरीबन 37% ने अदम इत्मीनान रखने वाले 35% को पीछे छोड़ दिया। अक्सरियत 46% अब भी मानती है कि मुआशी बहरान मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से हुआ है। 65% तकरीबन जो कि अक्सरियत राय दहंदगान की है, उनकी यह राय है कि हुकूमत लूटी हुई रकम गैर मुल्की खातों से वापस लाने में नाकाम रही है। सिर्फ 7% का ख्याल है कि लूटी हुई रकम लौट आई और 12% की राय है कि इस हवाले से बहुत कम बेहतरी आई है। गुज़िश्ता तमाम सर्विस की तरह 96% अफराद ने इस बयान से इत्तफाक किया कि मौजूदा दौरे हुकूमत में अफरात ज़र में इजाफा हुआ है। तकरीबन निस्फ यानी तकरीबन 47% पाकिस्तानियों ने यह कहा कि अफरात ज़र की निशानदही बेरोजगारी, जिसमें 29% का ख्याल था, और बदनवानी 16% के बाद कलीदी चैलेंजेस के तौर पर हुई है। निस्फ से ज्यादा 53% अफराद का यह ख्याल है कि जमात इस्लामी को अपनी हुकूमत मुखालिफ मुहिम को PDM से अलग रखना चाहिए। निस्फ तकरीबन अफराद जो कि तकरीबन 51% बनते हैं, उनकी यह राय है कि नवाज शरीफ भारतीय बयानिए की हिमायत कर रहे हैं। 23% इस बयानी से इत्तेफाक नहीं करते थे और चौथाई यानी तकरीबन 26% की इस सिलसिले में कोई राय नहीं थी। 53% अफराद का यह ख्याल है कि नवाज शरीफ के मौजूदा सियासी बयानात मुस्लिम लीग नून को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जबकि 26% मुखालिफ राय रखते हैं। जबकि बकिया फीसद ने इस सिलसिले में कोई जवाब नहीं दिया। पल्स कंसल्टेंट के ताजा तीन सर्वे में अवाम ने अपनी राय का इजहार किया, जिसके मुताबिक इमरान खान की कारकर्दगी से 40% अफराद नाराज हैं, 37% खुश हैं। तकरीबन बराबर ही है, कोई ज्यादा फर्क नहीं है। 43% अफराद ये समझते हैं कि मुल्क जो है वो दुरुस्त सिमत में जा रहा है। 49% अफराद ये समझते हैं कि गलत सिमत की तरफ जा रहा है, यानी एक ज्यादा बड़ी तादाद जो है वो ये समझती है कि गलत सिमत में जा रहा है। 96% अफराद यानी तकरीबन जितने ही लोगों से सर्वे किया गया उनमें से तकरीबन 96% अफराद का यह मानना है कि महंगाई है, महंगाई का उन्होंने शिकवा किया। अब आपको यह बताएं कि यह सर्वे जो है ये 21 अक्टूबर से 27 अक्टूबर 2020 के दरमियान हुआ है और 2000 से ज्यादा अफराद ने मुल्क भर से
اس میں حصہ لیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی کارکردگی کے سوال پر سروے میں دکھایا گیا کہ گزشتہ سروے کے مقابلے میں ان سے ناراض افراد کی اب شرح 5% کمی کے بعد 40% ہو گئی ہے، بہتری آئی ہے، 5% کم لوگ اب ناراض ہوئے ہیں، جبکہ کارکردگی سے خوش افراد کی تعداد بھی 3% کمی کے باوجود سروے میں 40% سے 37% پر آ گئی۔ وہاں پہ بھی جو لوگ خوش تھے وہ بھی کم ہو گئے ہیں، وہ بھی 37% پہ چلے گئے ہیں۔ البتہ ان کی کارکردگی پر ناخوش اور نہ ہی ناراض ہونے والی افراد کی شرح 2 سال کی سب سے بلند ترین سطح یعنی 21% پر پہنچ گئی ہے، جن کی کوئی رائے نہیں ہے، نہ یہ سمجھتے وہ خوش ہیں نہ وہ ناراض ہیں۔ 2% نے اس کی کارکردگی پر کسی قسم کی رائے دینے سے گریز کیا ہے۔ مجموعی طور پر ملکی سمت درست سمجھنے والے افراد کی شرح گزشتہ سروے کے مقابلے میں 1% اضافے کے ساتھ 43% ہو چکی ہے، جبکہ سمت غلط سمجھنے والے افراد کی شرح 52% سے کم ہو کر موجودہ سروے میں 49% نظر آئی۔ تو مجموعی طور پر جو صورتحال آپ نے دیکھی ہے اس کے مطابق کچھ پلس ہے کچھ مائنس ہے، لیکن ایک چیز جو ہے جو اس وقت سارے پاکستانیوں کو تنگ کر رہی ہے، 96% افراد نے کہا کہ مہنگائی ہے، یعنی کہ اپوزیشن اتنا بڑا ڈینٹ نہیں ڈال سکتی۔ حکومت کی اپنی کارکردگی کے حوالے سے بھی کافی حد تک لوگ جو ہے وہ مطمئن نظر آتے ہیں، لیکن ایک جو سب سے بڑا ویلن ہے اس پورے سروے میں وہ ہے مہنگائی، اور اگر اس پہ قابو پا لیا گیا تو کپتان کے لیے پھر کوئی مشکلات نہیں ہے، کیونکہ لوگوں کو زیادہ تر یہی لگتا ہے کہ اپوزیشن کوئی بہت بڑا ڈینٹ نہیں ڈال سکتی۔ تو مہنگائی کا فوکس ہے، اور اگر کپتان اپنی گورننس اور اپنے معاشیات کے حوالے سے بہتر نمبرز دینا شروع کر دیں تو پھر ستہ خیرہ نے کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ اب حیران کن بات یہ ہے کہ اگر آپ اس موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر اگر ایک نظر ڈالیں تو یہ سروے اس وقت آیا ہے جب اپوزیشن اس وقت 5 جلسے کر چکی ہے اور اپنا سب سے فنالے جسے کہتے ہیں وہ لاہور کے اندر ایک گرینڈ جلسہ کرنے جا رہی ہے۔ تو اس 5 جلسوں کے بعد تقریباً مطلب یہ سروے تو تقریباً اکتوبر کے آخری ہفتے کے اندر ہوا تھا، لیکن مجموعی طور پر عوام جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ نہیں کھڑی ہے۔ اب اپوزیشن کی کسی بھی تحریک کو کامیاب ہونے کے لیے اس کی ایک بہت بڑی میجورٹی اس کے ساتھ ہونی چاہیے۔ یہ جو 50-50 کی بھی جو میجورٹیز ہوتی ہیں نا، یا 50-55% کی میجورٹی بھی، اس سے ذہن میں رکھیے گا حکومتیں نہیں جاتی۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایک زمانے میں جو ہے وہ 60%، 65% تک جو ہے وہ ناپسندیدہ قرار پائے تھے کچھ سروس کے اندر، لیکن گئے کہیں نہیں تھے، آخر جا کے ہارے وہ الیکشن کے اندر ہی۔ تو اگر آپ یہ سمجھیں، اگر اپوزیشن یہ سمجھے کہ جناب کیونکہ یہ سروے میں کچھ آدھے حد تک لوگ جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے ناراض، تو اس کی وجہ سے ان کی تحریک جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی، تو اتنے آرام سے یہ سب کچھ نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ مہنگائی کا جو ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، وزیر اعظم نے خاص طور پہ یہ اعلان کیا تھا، نوٹس لیا تھا۔ اچھا پہلا نوٹس نہیں تھا، کئی ایسے نوٹس وہ لے چکے ہیں کہ جناب مہنگائی کے حوالے سے جو ہے وہ فوری اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، ایمرجنسی میٹنگ ہو گئی، سب کو کہہ دیا گیا ہے، ٹائیگر فورس کو الرٹ کر دیا گیا ہے، ان کو کہہ دیا گیا ہے جا کے دکانوں کے اندر جا کے چیک کریں پرائسز کیا چل رہی ہیں، اور بڑا سختی سے اب اس کے اوپر عمل ہوگا۔ لیکن آج یہ جو سروے ہے عوام کا، وہ ابھی بھی یہ بتاتا ہے کہ مہنگائی جو کی تو ہے، اس پہ لوگ آج بھی اس ساری صورتحال پر ناراض ہیں۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ وزیر اعظم اس سے پہلے کئی دفعہ اپنی تقاریر میں کہہ چکے ہیں کہ اگر ایک وزیر اعظم ایک عام پاکستانی کو ایک ریلیف نہیں دے سکتا تو پھر حکومت کرنے کا اس کو کوئی اختیار نہیں ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اگر تو عمران خان صاحب پرسکون طریقے سے عوام کی رائے پسندیدگی کے ساتھ حکومت کرنا چاہتے ہیں تو ان کو پورے اپنے لائے عمل کے اندر ایک تبدیلی لانی پڑے گی۔ اپوزیشن ان کا کچھ نہیں بگاڑ رہی، اور مہنگائی البتہ ان کو نہیں چھوڑے گی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔